अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। अफवाहों, कयास आराइयों, फेक न्यूज़, गॉसिप्स, हिजान, बेयकीनी और पेशन गोइयों का सिलसिला खुदा खुदा करके ख़त्म हुआ और आर्मी चीफ की तैनाती का अमल खैरियत से सरअंजाम पा गया। इस एक तैनाती ने कौम को कई माह से हिजान का शिकार कर रखा था। जितने मुंह इतनी बातें हो रही थी, हर किसी ने अपनी मर्जी का नाम दे रखा था और हर कोई ही बेपर की उड़ा रहा था। लेकिन ना जनरल बाजवा को एक्सटेंशन मिली और ना ही मार्शल लॉ की ख्वाहिशात पूरी हो सकीं। लेकिन गुज़िश्ता 72 घंटों में बहुत कुछ हुआ। कुछ चीज़ें आवाम के सामने आईं, कुछ पसे पर्दा ही रह गईं। ज़राए के मुताबिक सब ठीक नहीं था, इसीलिए हुकूमती रहनुमाओं की पिंडी से इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से पिंडी आनियाँ जानियाँ जारी थी। हमारी एक सोर्स कहती है कि समरी 21 नवंबर को ही मौसूल हो चुकी थी और इसमें सिर्फ 5 सीनियर जर्नल्स के नाम तो थे, लेकिन जनरल आसिम मुनीर का नाम नहीं था। इसीलिए पहले मीडिया पर ये खबर जारी हुई और फिर आपने देखा कि फ़ौरन ही तरदीद भी कर दी गई। फिर हुकूमत की जानिब से समरी वापस भेज कर जनरल आसिम मुनीर का नाम डालने के लिए ख़त लिखा गया और इसके बाद बुध 23 नवंबर को जनरल आसिम मुनीर का नाम दोबारा समरी में डालकर भिजवाया गया। यूं सीनियर जर्नल्स के 5 के बजाय 6 नाम भेजे गए। फिर एक और हमारी सोर्स का कहना यह था कि ये सिर्फ अफवाह थी। पीर को समरी मौसूल हुई नहीं थी और बुध को मौसूल होने वाली समरी में ही जनरल आसिम मुनीर का नाम मौजूद था। तो फिर हुकूमत को तो ज़रूर पता लगाना चाहिए इस बात का कि अगर मंडे को समरी मौसूल नहीं हुई थी तो मीडिया पर खबर किसने चलवाई और बुध को मौसूल होने वाली समरी में 5 के बजाय 6 नाम क्यों थे। फिर जुमेरात का दिन भी काफ़ी हंगामा खेज था। उस दिन वफाकी काबिना का इजलास शुरू हुआ तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काबिना अरकान से कहा कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ एक अहम फैसला जो है उससे काबिना को आगाह करेंगे। फिर ख्वाजा आसिफ ने ऐलान किया कि हुकूमत ने जनरल आसिम मुनीर को रिटेन करने का फ़ैसला किया है। तो यकीनन जो काबिना के अरकान थे वो उसी वक्त वो समझ गए, उनको अंदाज़ा हो गया होगा कि जनरल आसिम मुनीर ही अगले आर्मी चीफ होंगे। लिहाजा काबिना ने जनरल आसिम मुनीर को रिटेन करने की मंजूरी दे दी। अगरचा इसकी वैसे ज़रूरत नहीं थी क्योंकि 4 स्टार जनरल के तौर पर प्रमोट होने के बाद जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाजमत वैसे ही 3 साल आगे हो जानी थी। लेकिन लगता है कि ये सब शायद इसीलिए किया गया था ताकि सदर मुमलिकत कोई बहाना बनाकर समरी को डिले ना कर सकें। अच्छा, फिर एक और अहम मरहला आया जब समरी को ऐवान सदर भेजा गया तो बहुत से लोगों को ये उम्मीद थी कि सदर आरिफ अलवी और इमरान खान समरी रोक कर ये जो हिजान की कैफियत है इसको बरकरार रखेंगे और तैनाती को मुतनाज़ा करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सदर आरिफ अलवी ने लाहौर जाकर इमरान खान से इस इशू के ऊपर मुशावरत की और उसके बाद उसी दिन समरी पर दस्तखत कर दी और ये मामला वहीं ख़त्म हुआ। मेरे ज़राए एक और ख़बर दे रहे हैं कि पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा के ज़रिए खान साहब को ये पैगाम पहुंचाया दिया गया था कि खान साहब फ़िक्र ना करें, समरी मंजूर हो लेने दें, आगे सब अच्छा रहेगा। इसके बाद आपने देखा कि खान साहब भी इस इशू पे उनकी तरफ भी खामोशी ही थी, वो कुछ नहीं बोले इस इशू पे। अब इमरान खान कहते हैं कि कुछ लोग चाहते हैं कि मेरी फ़ौज से लड़ाई हो, लेकिन ये मुल्क भी मेरा है और ये फ़ौज भी मेरी है। खैर, अल्लाह करे कि जनरल आसिम मुनीर फ़ौज का वक़ार बहाल करने और उसे मुकम्मल तौर पे गैर सियासी करने में कामयाब हो जाएं और उम्मीद है कि 3 साल बाद इसी माह अगले आर्मी चीफ की तैनाती पर इस किस्म का हिजान नहीं होगा। लेकिन मेरा जनरल आसिम मुनीर को मशवरा भी है और उनसे दरख्वास्त भी है कि वो उन खुशामदियों से दूर रहें जो चंद रोज़ पहले तक उन्हें मुतनाज़ा बनाने पर तुले हुए थे और अब उनकी शान में ज़मीन व आसमान के कलाबे मिला रहे हैं, जिसे सुनकर शायद जनरल आसिम मुनीर खुद भी हैरान होंगे। यही वो खुशामदी रवैये हैं जो अपने छोटे छोटे ज़ाती मफादात के लिए, फ़ायदे हासिल करने के लिए अच्छे भले इंसान को एक ट्रैक से हटा देते हैं। अच्छा, अब दूसरी तरफ इमरान खान ने 26 नवंबर को रावलपिंडी में इज्तिमा का ऐलान कर रखा है। उन्होंने अभी तक अपने कार्ड्स शो नहीं किए हैं कि वो आखिर रावलपिंडी आकर करना क्या चाहते हैं। इस दौरान रावलपिंडी और इस्लामाबाद में आप देख रहे हैं कि इंतज़ामिया की दौड़ें लगी हुई हैं। इमरान खान ज़ख्मी टांग की वजह से कंटेनर के ज़रिए नहीं पहुँच सकते, इसलिए वो हेलीकॉप्टर पर पहले परेड ग्राउंड लैंड करना चाहते हैं और फिर वहाँ से रावलपिंडी से जो जलसे का मुकाम है वहाँ पर जाना चाहते हैं। अगरचे GHQ ने उनके हेलीकॉप्टर की परेड ग्राउंड में लैंडिंग का NOC दे दिया है, लेकिन इस्लामाबाद इंतज़ामिया गुरेज़ा रही। फिर रावलपिंडी में पहले जलसे का जो मुकाम है वो फैज़ाबाद के करीब, शमसाबाद के करीब रखा गया था और वहीं स्टेज बनाने की तैयारी जारी थी। लेकिन फिर ये पैगाम पहुंचाया गया कि जनाब वहाँ एक हसास इमारत है करीब ही, लिहाजा इस स्टेज को थोड़ा सा आगे कर दें। इसके बाद स्टेज को 1 किलोमीटर 6th रोड फ्लाईओवर के सामने ले जाया गया और वहीं इमरान खान कल जलसे से खिताब भी करेंगे। लेकिन अब कहा जा रहा है कि इंतज़ामिया को वहाँ भी स्टेज बनाने पर एतराज़ है। खैर जनाब, कहीं ना कहीं तो स्टेज बनेगा ही।
خیر اب عمران خان حکومت پر دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں، یہ اس بات پر منحصر ہے کہ وہ کتنا بڑا مجمع راولپنڈی میں اکٹھا کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اگر وہ واقعی راولپنڈی میں لاکھوں لوگوں کو لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقیناً پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ حکومت پر دباؤ ڈالنے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ یہ یاد رکھیں کہ اس وقت 70% پاکستان پر ان کی حکومت ہے، ان کے جلوس کئی اطراف سے راولپنڈی میں داخل ہوں گے، اور یہ آزاد کشمیر سے کوہالہ کے راستے، گلگت بلتستان میں شاہراہ ریشم کے راستے، اسلام آباد لاہور موٹر وے اور جی ٹی روڈ سے، اور پھر خیبر پختونخوا سے راولپنڈی موٹر وے اور جی ٹی روڈ سے قافلے اسلام آباد میں داخل ہوں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے عمران خان کو چند مفت مشورے بھی دیے ہیں آج، اور ان میں سے ایک مشورہ یہ تھا کہ وہ لانگ مارچ ملتوی کر دیں، چونکہ یہ ایک بے مقصد لانگ مارچ ہے ان کے نزدیک۔ لیکن انہوں نے روایتی طور پہ عمران خان پر برستے ہوئے یہ ضرور کہا کہ ان کی جو ریلیاں ہیں ان کو اسلام آباد سے گزر کر راولپنڈی آنے کی اجازت دی جائے گی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو کسی طرف سے رکاوٹ نہیں ہوگی اور وہ ایک بڑا مجمع لانے میں کامیاب ہو جائیں گے اگر لوگ ان کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ عمران خان نے پنڈی کی کال دی تو کہا جا رہا ہے کہ خطرہ ہے، خودکش حملے کا تھریٹ الرٹ بھی ہے، اور آج رانا ثناءاللہ نے بھی تھریٹ الرٹ کا ذکر کیا ہے کہ مت آؤ، لیکن عمران خان ڈٹ کر کھڑا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جان چلی جائے لیکن مقصد نہیں جانے دوں گا۔ ویسے آپ اچھا کہیں یا برا، لیکن ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ عمران خان جو کام کرنے کی ٹھان لے وہ پھر کر کے ہی چھوڑتے ہیں، چاہے اس کام کے لیے سال لگ جائیں، ان کو 100 یو ٹرنز لینے پڑیں یا حکمت عملی میں تبدیلیاں کرنی پڑیں، لیکن لگتا ہے کہ مقصد سے پیچھے ہٹنا ان کی ڈکشنری میں نہیں ہے۔ عمران خان کو کہا گیا آسٹریلیا اور انگلینڈ کو نہیں ہرا پاؤ گے، اس نے ہرا دیا۔ ان کو کہا گیا کہ کمزور ٹیم کے ساتھ ورلڈ کپ نہیں جیت پاؤ گے، اس نے جیت کر دکھا دیا۔ اسے کہا گیا کہ سیاست تمہارے بس کا روگ نہیں، اس نے سیاست کر کے دکھا دی۔ اس کو کہا گیا کہ شیروانی کا بٹن بھی نہیں ملے گا، اس نے وزیر اعظم کی شیروانی پہن کر دکھا دی۔ اسے کہا گیا کہ تمہیں وزیر اعظم نہیں رہنے دیں گے، تو وہ عوام کے دلوں پر حکمران بن کر راج کرنے لگا۔ اب اس وقت آپ دیکھ لیں کہ ہر گھر میں کیا صورتحال ہے ان کے حوالے سے۔ اسے کہا گیا کہ حکومت سے نکلو گے تو لوگ نہیں نکلیں گے تمہارا ساتھ دینے کے لیے، لیکن 9 اپریل کی رات عوام بن بلائے سڑکوں پر آ گئے۔ اسے کہا گیا کہ لانگ مارچ نہیں کر پاؤ گے، اس نے کر کے دکھا دیا۔ اس کو گولی مار کر پیغام دیا گیا کہ خاموش ہو کر بیٹھ جاؤ، لیکن وہ پھر میدان میں آ گیا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ انہیں اپنی جان سے زیادہ اس ملک کے عوام کی فکر ہے، اس ملک کے نظام کی فکر ہے، اس ملک کے اداروں کی فکر ہے، اس ملک کی سیاست اور معیشت کی فکر ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس کا کوئی اور مطالبہ نہیں، وہ صرف اس ملک میں شفاف اور آزادانہ الیکشن چاہتا ہے، اور سمجھتا ہے کہ ملک کے تمام مسائل کا حل صرف اور صرف فوری انتخابات میں ہے۔ تو اس وقت عوام کی اکثریت بھی جلد الیکشن کی خواہش مند ہی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ کیا وہ اس بار بھی اپنے مقصد میں کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں۔ اچھا، اب ایک دوسری صورتحال یہ ہے کہ کیا یہ جو مجمع راولپنڈی میں جمع ہوگا یہ پرامن رہتا ہے یا خدا نخواستہ کوئی وائلنس ہو جاتا ہے۔ اگر وائلنس ہوا تو صورتحال بہت خراب ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ عمران خان اور حکومت پھر دونوں کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ پرامن رہنے کی صورت میں دیکھنا ہوگا کہ کیا عمران خان کی جلسہ اپنا پاور شو کر کے ختم کر دیتے ہیں یا پھر دھرنا دینے کا اعلان کر دیتے ہیں۔ آپ میں سے جو لوگ راولپنڈی کے جغرافیے سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ مری روڈ پر 6 روڈ سے آگے شمس آباد اور پھر فیض آباد راولپنڈی کو اسلام آباد سے جوڑنے کا سب سے بڑا راستہ ہے، تو یہاں دھرنا دینے سے پورا راولپنڈی جیم ہو سکتا ہے، اور وہ بھی اس صورت میں جب پنجاب میں عمران خان کی اپنی حکومت ہے۔ لیکن یہ عمران خان کے لیے ایک بہت مشکل فیصلہ بھی ہو سکتا ہے، اور دوسری طرف عمران خان کے لیے اپنے مقصد کا حصول مشکل ہوگا۔ لہٰذا میں سمجھتی ہوں کہ یہ ساری صورتحال کل عمران خان کے فیصلے سے واضح ہو جائے گی کہ وہ دھرنا دیتے ہیں یا جلسے کے بعد ہی اپنا لانگ مارچ جو ہے اسے ختم کرنے کا اعلان کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر انہوں نے جلسہ کر کے اجتماع ختم کرنے کا اعلان کر بھی دیا تو پکچر پھر بھی باقی رہے گی، اور یقیناً اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پس پردہ عمران خان کو حکومت یا جو ہمارے طاقتور حلقے ہیں ان کی طرف سے چند یقین دہانیاں ضرور کرا دی گئی ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے ویسے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت تو دے دی ہے، اب آپ اسے فیس سیونگ کہیں یا پھر عمران خان کی کامیابی، لیکن یہ سب آپ کو 36 گھنٹوں میں بالکل واضح ہو جائے گا۔